बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरी एक फीमेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे कि इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले तो मैं इनके अंगूठे की बात करूँगा। देखिए, अंगूठा माशाल्लाह इनका ना सीधा है, बिल्कुल स्ट्रेट है। जब आपका अंगूठा सीधा होता है, स्ट्रेट होता है, तो ये एक ज़िद्दी नेचर का इंसान होता है। ऐसे लोग बड़ी ज़िद्दी नेचर की होते हैं। ऐसे लोगों के अंदर अना बड़ी होती है, ईगो बड़ी होती है, अपनी बात पर डट जाने वाले लोग होते हैं। देखिए, जिस इंसान ने भी ज़िंदगी में तरक्की करनी है ना, तो उसके अंदर विल पावर का स्ट्रांग होना, अपनी बात पर कायम रहना और अपने किसी काम पर लगे रहना, सालों मेहनत करना और फिर आखिर में उसमें कामयाबी हासिल करना, ये कामयाब इंसान की सबसे जो पहली जो एक निशानी होती है ना, वो यही होती है कि वो मुसलसल अपना काम करता है, सालों एक ही काम लेके चलता है, उसी में मेहनत करता है और फिर उसमें उसको कामयाबी मिलती है। जैसे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कितनी स्ट्रगल की और उस दौर के मुसलमानों ने किस कदर स्ट्रगल की। इनके वो एक पाकिस्तान बनाने के लिए जो असल स्ट्रगल थी, वो 1857 की जंग आज़ादी के बाद जब सर सैयद अहमद ख़ान ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाई और उस वक्त फिर मुसलमानों ने एजुकेशन हासिल करना शुरू की और फिर एक लंबी जिदोजहद है। इनकी तकरीबन 100 साल तक मुसलमानों ने गुलामी देखी, फिर उस गुलामी से निकलने के लिए उन्होंने एफर्ट्स की और फिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में एक मुसलसल मेहनत और मुसलसल जदोजहद करके फिर हमने एक आज़ाद वतन हासिल किया। ये 1947 में जो पाकिस्तान बने, ये कोई एक दिन का काम नहीं था, 2 दिन का काम नहीं था। इसके पीछे 100 साल बुजुर्गों की मेहनत थी, उनकी स्ट्रगल थी। लोगों ने अपनी खून बहाया, अपनी जान की कुर्बानियां दी, औरतों ने अपनी इस्मतें लुटाई। तो ये ऐसे ही लीडर टाइप लोग होते हैं जब आपका अंगूठा बिल्कुल सीधा और स्ट्रेट होता है। ऐसे लोग अपना टारगेट जरूर अचीव करते हैं, जरूर अपने मकसद को हासिल करने में कामयाब होते हैं। तो बिल्कुल ये जिंदगी में अपनी मेहनत से, अपनी काबिलियत से जिंदगी में तरक्की करेंगे। अब एक और पॉइंट मैं आपको समझाता हूं। अंगूठे का ये जो फर्स्ट पोर होता है, ये बताता है इरादे की मजबूती का, ये बताता है प्लानिंग का कि आपने कोई भी काम करना है ना, जिस कदर अल्लाह ताला ने आपके अंदर सूझबूझ रखी है, जिस कदर प्लानिंग रखी है, ये किस कदर आपके अंदर ज्यादा है। अब होगा क्या, अगर तो आपका अंगूठे का ये वाला जो पोर है, फर्स्ट पोर जो है, ये ज्यादा बड़ा होगा, तो फिर इनके आपकी जो आपके अंदर जो एक्ट करने की होगी ना पावर, वो बहुत बढ़ जाएगी। इनके कोई भी काम आपका, फर्ज करें ये फर्स्ट पोर आपका इतना बड़ा है, ये सेकंड पोर इतना छोटा है और ये इतना लंबा हो गया है। तो जब ये ज्यादा छोटा हो जाएगा और ऊपर वाला बहुत बड़ा हो जाएगा, तो फिर क्या होगा, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर आपका मंगल स्ट्रॉन्ग है, आपके अंदर गुस्सा, ईगो बहुत ज्यादा है, तो ऐसे लोगों को अगर यकदम गुस्सा आएगा तो ये फौरन रिएक्ट करेंगे, ये किसी को मार सकते हैं, कत्ल कर सकते हैं। मैं इन फीमेल की बात नहीं कर रहा, आपको एक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर किसी मेल के हाथ में इस तरह का अंगूठा हो, जिसका ये जो फर्स्ट पोर है ये तो बहुत ही लंबा हो, लेकिन सेकंड वाला बहुत ही छोटा हो, सेकंड जो होता है वो सोचने समझने की सलाहियत का बताता है, तो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो इंसान के अंदर विल पावर तो बढ़ जाएगी, यानी कि कोई भी काम करना चाहेगा वो कर गुजरेगा, लेकिन उसके अंदर सोचने समझने की सलाहियत, उस काम को करने की जो प्लानिंग होती है, उस चीज की कमी होगी। तो जिसकी वजह से क्या होगा कि वो बुरे तरीके से नाकाम हो जाएगा। वो इनके जल्दबाज हो सकता है, जज्बाती हो सकता है, और जल्दबाजी में और अपनी अच्छी गलत प्लानिंग की वजह से उसके मंसूबे जो है वो नाकाम हो सकती हैं। अब इनके अंगूठे पे हमें क्या नजर आ रहा है, अब इस चीज को समझें। इनके अंगूठे में हमें ये चीज नजर आ रही है कि अंगूठे का फर्स्ट पोर छोटा है सेकंड के मुकाबले में। अब देखिए, सेकंड की लेंथ यहां तक है, ठीक है। अब सेकंड की अगर लेंथ यहां तक है तो क्या होगा, अब ये प्लानिंग मंसूबे बहुत ज्यादा बनाएंगी, ओवर थिंकिंग करेंगी, सोचेंगी बहुत कुछ, मैं ये कर लूं, मैं वो कर लूं, लेकिन होगा क्या, ये जो तिरछी लाइनें होती है ना, यहां पर ज्यादा लाइनें, ये क्या करेंगी, इस सोचने समझने की जो सलाहियत होगी उसको भी ये डैमेज करेंगी।
देखिए इनका अंगूठा अगर सोचा जाए तो 1 पोर, 2 पोर, 3 पोर, 4 पोर और 5 पोर, इतने ज्यादा पोरों में ये दूसरा हिस्सा को नहीं तकसीम होता कि यहां पे आपको गहरी 3 लाइनें नजर आए। तो होगा क्या कि ये प्लानिंग भी बहुत करेंगी, लेकिन उस प्लानिंग पर अमल करने के लिए क्योंकि ये वाला सेकंड पोर बड़ा हो गया, अब ये प्लानिंग पे ज्यादा फोकस करेंगी। लेकिन जब उस काम को मुकम्मल करने के लिए जिस कदर मजबूत कुव्वत इरादी की जरूरत होगी, विल पावर की जरूरत होगी, तो वो काम तो इस हिस्से ने मुकम्मल करना है ना, ये आपको ताकत देगा, इसने कंप्लीट करना है। तो ये हिस्सा छोटा है, तो ये उस काम को बीच रास्ते में छोड़ देंगी, या पहली बात ये कि वो स्टार्ट ही नहीं ले पाएंगे, ये इनके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं पड़ेगी कि वो उस काम को शुरू कर सके या उस काम को मुकम्मल कर सके। अब यूट्यूब पे जनाब बहुत ज्यादा आपको एस्ट्रोलॉजर बताएंगे कि जनाब यहाँ पे अगर आपका यहाँ पे 3 या 4 पोरे होती हैं आपके अंगूठे की, 1 2 3 4 5, तो पता नहीं आप करोड़पति बनेंगे, अरबपति बनेंगे और पता नहीं क्या कुछ आपको मिल जाएगा। बिल्कुल झूठी बात है। ऐसे लोगों की जिंदगी में स्ट्रगल बढ़ जाती है जब यहां पर 3 या 4 लाइनें हो। याद रखने आपने, यहां पे जिंदगी में स्ट्रगल बढ़ेगी, कोई भी चीज आसानी के साथ नहीं मिलेगी, ठीक है। बहुत ज्यादा मुश्किलात, बहुत ज्यादा एफर्ट इनको जिंदगी में करनी पड़ेंगी। और मजीद अगर आपने एफर्ट देखनी हो तो अगर तो जिंदगी बड़ी सुकून के साथ गुजरनी हो तो ये आपकी आंख दोनों तरफ से बंद होगी, ठीक है। आंख बनेगी और इसके ये दोनों कोने बंद होंगे, इतनी खूबसूरत आंख होगी बनी हुई, ठीक है, और इसके कोने बंद होंगे। तो ये क्या है, यहाँ पे ये देखें तो इनकी आंख भी जो अंगूठे पे बन रही है वो भी ओपन है, इनकी एक लाइन ये आ रही है और एक लाइन ये जा रही है। तो क्या होगा, अगर आंख ये बिल्कुल बंद हो तो ऐसे लोगों की सिक्स सेंस बड़ी स्ट्रांग होती है, बड़ी जबरदस्त होती है। और फेस रीडिंग ऐसे लोग बड़ी जबरदस्त करते हैं। ऐसे लोगों के अंदर स्पिरिचुअलिटी बहुत ज्यादा पाई जाती है और रूहानियत भी पाई जाती है। ऐसे लोग बड़े दूर अंदेश होते हैं, बड़े मामला फहम होते हैं, बड़े दूर तक इनकी मामलात पे नजर होती है अगर ये आंख बंद हो तो। लेकिन अगर ओपन हो तो फिर क्या होगा, इंसान की जिंदगी में स्ट्रगल बढ़ जाएगी। ओल्ड एज में भी मुश्किलात पेश आती हैं, जो मिड एज होती है उसमें भी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, रुपया पैसा जमा नहीं होता, सेविंग में मुश्किलात पेश आती हैं, इंसान को अपने रिलेशन को ठीक तरीके से लेके चल नहीं पाता, इनकी शादी में मसले बनते हैं, अगर जॉब कर रहे तो जॉब में मसले बनेंगे, बिजनेस कर रहा होगा तो बिजनेस में भी ऐसे लोग जो होते हैं वो लॉस कर लेते हैं, ठीक है जी। इसको हम इस तरीके से पढ़ते हैं। तो अभी मजीद देख लेते हैं इनके हाथ में। अगर आपके हाथ में जिंदगी की लाइन इस तरीके से जंजीर नमा हो, ये देखेंगे क्रॉस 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 और मोटी है, बहुत चौड़ी है, तो ऐसे लोगों की सेहत जिंदगी भर इतनी अच्छी नहीं होती। बल्कि ये फीमेल है तो मैं इन्हें कहूंगा कि ऐसे लोगों को जो होता है ना, वो कैंसर का खतरा भी होता है। अगर फीमेल के हाथ में या किसी मर्द के हाथ में ये वाली लाइनें हो, ये चेक कर लेंगे आप लाइफ लाइन, क्योंकि मैं 2 3 4 मेरी जिंदगी में ऐसे पेशेंट आए हैं कि कैंसर के जिनके हाथ में जिंदगी की लाइन सेम इसी तरह की थी। मैं ये नहीं कहता कि अर्ली एज में ही कैंसर हो जाता है, लेकिन 50 पे जाके 40-50 पे जाके ऐसी लेडीज को ब्रेस्ट कैंसर भी हो जाता है और इसके अलावा भी कैंसर की काफ़ी किस्में हैं, तो वो भी हो सकता है। तो मैदा ऐसे लोगों का वीक होता है, तो अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। देखिए इल्म पामिस्ट्री का फ़ायदा ये होता है कि आपको जब बीमारी लगने वाली होगी, जब उसकी जो है ना वो असरात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगी, अलामतें ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगी, उस वक्त आपको पता चलता है कि आप बीमार हो गए हैं। लेकिन पामिस्ट्री एक ऐसा इल्म है जो आपको 10 साल पहले 20 साल पहले ही बता देता है कि आप हार्ट के पेशेंट बनने वाले हैं, आप कैंसर के पेशेंट बनने वाले हैं, आपका मैदा वीक होने वाला है, आपके पित्ते में या गुर्दे में पथरी होगी। तो ये चीज़ें भी इनके पित्ते में गुर्दे में पथरी वगैरह भी हो सकती है, क्योंकि इनका मून भी वीक है। देखिए दिल की लाइन से हम जो है ना वो इंसान के मून को देखते हैं कि इनका चांद जो है वो इनके जायचे में किस कदर मजबूत है या पावरफुल है। जब दिल की लाइन में इस तरीके से होंगे जजीरे से, तो दिल की लाइन भी बता रही है कि ये जज्बाती हैं, जल्दी गुस्से में आती हैं और दिल को धोखे भी मिलेंगे और बुरे तरीके से इनका दिल टूटेगा। तो इस तरीके से हम दिल की लाइन, दिल की लकीर को पढ़ते हैं, तो दिल को भी इनको कोई ज़्यादा सुख नहीं मिलेगा, ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना इनको करना पड़ेगा। अगर केटू से कोई लाइन, यहाँ से लाइन निकले और ये सीधी इधर
मून माउंट की तरफ जाए। केटू और मून का अगर आपस में कनेक्शन हो तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ के मालिक होते हैं। एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, न्यूमरोलॉजी, इन अलूम में भी दिलचस्पी लेते हैं। इसके अलावा इनके अंदर कोई ना कोई कला, कोई ना कोई आर्ट ज़रूर होता है। ऐसे लोग रूहानियत की तरफ बहुत ज़्यादा माइल होते हैं। ज़िंदगी की लाइन इनकी होगी तो लंबी, लेकिन ज़िंदगी की लाइन बता रही है कि इनकी कोई सेहत मुझे ज़्यादा इतनी अच्छी नहीं नज़र आ रही। आगे चल के कुछ ज़िंदगी की लाइन जो है वो तकरीबन 40 के बाद मुझे बेहतर होती नज़र आ रही है। दिमाग की लाइन देखिए तो दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लाइन में गैप है, फासला है। ये इनकी ब्रेन लाइन है और ये दो शाखा हो रही है। तो जब ज़िंदगी की लकीर और दिमाग की लकीर में गैप होता है तो ऐसे लोगों में ईगो बड़ी होती है, अना बड़ी होती है। ऐसे लोग अपनी मर्जी करने वाले होते हैं और किसी दूसरे बंदे की बात इतनी आसानी के साथ मानते नहीं है। ये थोड़ी सी इनके अंदर बुरी आदत होती है, लेकिन अच्छी इस लिहाज से होती है कि ऐसे लोग सिर्फ सोचते नहीं रहते, जल्दी कुछ ना कुछ अच्छा करें या बुरा करें, ये अपनी मर्जी करके ये ज़िंदगी में डिसीजन ले लेते हैं, लंबा चौड़ा नहीं सोचते। वीनस बाउंड जो है वो इनका उभरा हुआ है तो ज़िंदगी की तमाम आसाइशें इनको मिलेंगी। एक से दो बेबी भी अल्लाह ताला इनको देगा, लेकिन बेबी होने में भी इनको थोड़ा सा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि एक अच्छी माँ जो होती है ना, सेहतमंद माँ, वो ये एक सेहतमंद बच्चे को जन्म देती है। तो यहाँ पे देखेंगे तो इनकी हमें सेहत इतनी अच्छी लग नहीं रही, तो इस लिहाज से बेबी पैदा करने में भी इनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ये होता है अंदरूनी मंगल तो लाइनें नीचे की तरफ गिर रही हैं, तो गुस्सा ईगो इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसके अलावा ब्रेन लाइन आप देखेंगे तो दो शाखा है। दिमाग की लाइन का दो शाखा होना बताता है कि ऐसे लोग इंतहा दर्जे के ज़हीन होते हैं, मल्टी टैलेंटेड होते हैं और अपनी ज़बरदस्त दिमागी सलाहियतों की वजह से ज़िंदगी में तरक्की करते हैं। तो किस्मत की लाइन तो इनको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रही, ये आप देख भी सकते हैं। देखिए यहाँ पे इन्होंने अपना कैरियर बनाने के लिए बहुत एफर्ट की हैं, यहाँ पे कुछ काम शुरू किए हैं, फिर वो काम ख़त्म हुए हैं, फिर कोई कोशिश की है, फिर कोशिश की है, बिजनेस करने की भी कोशिश की है, जॉब करने की भी कोशिश की है, लेकिन बहुत कुछ करने के बावजूद भी सवाए टेंशनों के इन्हें कुछ आया नहीं है। यहाँ पे अगर एक ही मजबूत हमें किस्मत की लकीर मिलती तो हम कहते कि जनाब इनकी ज़िंदगी बड़ी ज़बरदस्त, बड़ी आरामदेह होगी, लेकिन 40 साल की उम्र तक ज़िंदगी की लकीर भी बता रही है कि बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, प्रॉब्लम है, और किस्मत की लाइन भी टूट टूट के चल रही है। तो 40 साल की उम्र तक तो कोई ज़्यादा सुख इनको नहीं मिलेगा। उसके बाद दिमाग की लाइन से किस्मत की लाइन ने दोबारा स्टार्ट ली है, तो यहाँ पे जाके कोई 40 के बाद ही इनकी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी, और उसके बाद यहाँ से फिर सन लाइन भी कुछ कुछ ब्रेक ब्रेक होके चल रही है। तो बुढ़ापा इनका लग रहा है कि अच्छा होगा, ओल्ड एज इनकी अच्छी होगी, लेकिन बुढ़ापे में भी जाके यहाँ पे आप देखें तो 50 से लेके तकरीबन 57-58 तक यहाँ पे फिर किस्मत की लाइन जो है वो इतना अच्छा वर्क नहीं कर रही। तो ओल्ड एज भी यहाँ पे लग रहा है। सन लाइन तो सपोर्ट करेगी, लेकिन 50 पे जाके 50 से लेके 55-58 तक भी थोड़ी सी मुश्किलात, थोड़े से प्रॉब्लम इनकी ज़िंदगी में रहेंगे। और अगर हम जुपिटर माउंट देखें तो रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें अल्लाह ताला ने इनके अंदर रखी हैं। ये लाइनें रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी की हैं। अगर ये स्क्वायर बन गए तो ये इनको फ़ायदा देंगे। ये प्रॉपर्टी के लिहाज से, ज़िंदगी में कामयाबियों के लिहाज से इनको अच्छा माना गया, तो अल्लाह ताला इनको ज़रूर कामयाबियाँ देगा। वेल एजुकेशन, वेल नॉलेज होगा इनका, और ये ज़िंदगी में तरक्की करेंगी। और यहाँ पे मून माउंट पे भी एक लाइन ज़िंदगी की लाइन के साथ टच हो रही है, तो ये इस तरीके से किस्मत की लाइन, तो ये लाइन भी इनको ट्रैवल करवाएगी। बाहर जाने की ख्वाहिश ये ज़रूर इनके दिल में होगी, और ये इंशाल्लाह ताला बाहर के मुल्क जाएंगी। लाइफ लाइन भी नीचे आके दो शाखा हो रही है ऐसे, तो ये भी बाहर के मुल्क जाने का योग है। और यहाँ पर भी इस तरीके से एक ट्राइंगल बन रहा है, तो ये भी इनको अर्ली एज में कोई ना कोई कामयाबी ज़रूर मिलेगी। यहाँ पर अगर आप देखें तो जो मैरिज लाइन है वो इस तरीके से चल रही है, और अगर एक लाइन यूँ नीचे की तरफ गिरे तो ये लाइन जो होती है ना, ये इस शादी को थोड़ा डिस्टर्ब कर देती है। तो जो भी इनकी मैरिज होगी इसमें इनको कोई ज़्यादा सुख नहीं मिलेगा। अब पॉइंट आप गौर से समझें। आप देखिए शादी की लाइन किधर है, शादी की लाइन तो है इधर, लाइन एक ऊपर से शुरू हुई है वो नीचे की तरफ जा रही है, तो ये रिलेशंस हैं यहाँ पे, ठीक है। इसका मतलब ये कि इनकी शादी अच्छी खासी ठीक जा रही होगी, लेकिन फिर इनके दरमियान किसी दूसरे इंसान की शरारत की वजह से इनकी ज़िंदगी में मसले बनना शुरू हो जाएंगे। इनका जो लाइफ पार्टनर है वो किसी और के साथ इन्वॉल्व हो सकता है, वो दूसरी शादी की तरफ जा सकता है, या उसके किसी के साथ अफेयर हो सकता है। इसको हम इस तरीके से भी पढ़ते हैं, लेकिन इस लाइन का असर ये होता है कि ये इस लाइन को, इस रिश्ते को ये डैमेज करती है, इस रिश्ते को ये कमज़ोर करती है।
تو باقی ان کے رائٹ ہینڈ پہ ہم دیکھ لیتے ہیں، یہاں پہ لائنیں یہ بتا رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے گا، 1 2 3 4 کم سے کم 2 بیٹے 2 بیٹیاں، یہ تو اللہ تعالیٰ ان کو ضرور دے گا۔ زندگی کی لائن 40 سال کی عمر تک تو ویک ہی لگ رہی ہے، تو تقریباً 35 40 سال کی عمر تک ہیلتھ کے ایشو رہیں گے، صحت بالکل اچھی نہیں ہوگی، اور جو گھریلو ٹینشنیں ہیں وہ بھی ان کی زندگی میں رہیں گی۔ اور یہاں پر تقریباً کوئی 30 35 سال کی عمر میں کوئی انسان ان کی زندگی میں آئے گا، یہاں پہ ان کی شادی ہوگی، اور شادی میں مسئلے مسائل تو ضرور آئیں گے، لیکن امید ہے کہ شادی ان کی چلے گی۔ پرابلم ضرور آئیں گے وہ کسی تیسرے بندے کی وجہ سے، ٹھیک ہے جی۔ زندگی کی لائن بتا رہی ہے کہ لمبی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے گا۔ اور دماغ کی لائن یہاں پہ تھوڑی سی ویک ہے، اور اس کی ایک شاخ زندگی کی لائن کے ساتھ بھی ٹچ ہو رہی ہے، تو تھوڑا سا جو ایگو ہوتی ہے یا انسان اپنی مرضی سے فیصلے کرنے والا ہوتا ہے، تو اس میں تھوڑی سی کمی آتی ہے۔ انسان تھوڑا اپنے رشتوں سے بھی مشورہ لے کے چلتا ہے، اپنے لائف پارٹنر سے مشورہ کر کے چلتا ہے، یا اپنے پیاروں کے ساتھ مشورہ کر کے چلتا ہے، تو وہ جو ایک ہوتی ہے نا ضد، اپنی خالی میں نے بات منوانی ہے یا اپنی مرضی کرنی ہے، اس چیز کی کمی آ جاتی ہے۔ اگر دماغ کی لائن کسی بھی طریقے سے چھوٹی چھوٹی جاہیں زندگی کی لائن کے ساتھ ٹچ ہونا شروع ہو جائیں، تو ایسا انسان پھر زندگی میں جو بھی ڈسیزن لیتے ہیں اس میں وہ اپنوں سے مشورے ضرور کرتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں تو زندگی کی لائن بتا رہی ہے کہ بہت زیادہ ڈپریشن، بہت زیادہ پرابلم بچپن سے لے کے 40 سال کی عمر تک رہے گا۔ دماغ کی لائن بھی یہی کہہ رہی ہے کہ بچپن سے لے کے 40 سال کی عمر تک ان کی زندگی میں بہت زیادہ ڈپریشن رہے گا۔ دل کی لائن کی حالت بھی اچھی نہیں ہے، دل کی لائن کی حالت بھی یہی کہہ رہی ہے کہ یہ جلدی غصے میں آ جاتی ہیں، دل ان کا ویک ہے، جذباتی ہیں، اور جلدی غصے میں آئیں گی، اپنے ریلیشن بریک کریں گی، اور زندگی میں محبت کی کمی رہے گی، پیار کی کمی رہے گی۔ اور چونکہ دل کی لائن یہاں پہ سیٹرن کے نیچے ختم ہو رہی ہے، تو خود بھی یہ تھوڑی سی کبھی کبھی سیلفش ہو جاتی ہیں، صرف اپنی بات منوائیں گی، اپنا فائدہ سوچیں گی۔ اس چیز کو انہیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب آپ تھوڑے سیلفش ہوتے ہیں نا، صرف اپنا سوچنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ چیز بھی آپ کو نقصان دیتی ہے۔ یہاں پہ ایک منی ٹرائی اینگل ضرور بن رہا ہے، لیکن ویک ہے تھوڑا سا، تو روپیہ پیسہ ان کے پاس آتا رہے گا، روپے پیسے کچھ نہ کچھ سیونگ بھی یہ کریں گی، لیکن یہ پوری طاقت کے ساتھ منی ٹرائی اینگل نہیں بن رہا۔ اس کا مطلب یہ کہ پیسہ آئے گا ضرور، لیکن جمع نہیں ہوگا، خرچ ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے تو جب بھی آپ کی قسمت کی لائن بڑے زبردست طریقے سے جا رہی ہو، لیکن پھر اس کا رخ ادھر زندگی کی لائن کی طرف ہو جائے یا اس سائڈ پہ مڑ جائے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تقریباً 35 40 پہ جا کے یہ اپنے غلط فیصلوں کی وجہ سے، جیسے کہ میں نے ان کی دل کی حالت بتائی کہ کوئی اچھی نہیں ہے، اور دماغ کی لائن کی حالت بھی اچھی نہیں ہے، تو یہ کوئی غلط ڈیسیژن لیں گی، جس کے نتیجے میں ان کا کیریئر خراب ہوگا، اور ان کی کبھی کبھی ڈائیورس ہو جاتی ہے، کبھی کبھی انسان کی زندگی میں جاب جو ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ 2 طریقے سے انسان کی زندگی میں بہت بڑا موڑ آتا ہے، خاص اسپیشلی عورت کی زندگی میں، یا تو اس کی ڈائیورس ہو جائے، یا اس کی جاب، اگر وہ جاب کر رہی ہے تو اس کی بہت اچھی جاب، اور وہ جاب ختم ہو جائے۔ اور اس کے ختم ہونے کا کیا نظر آتا ہے، اگر یہ زندگی کی لکیر، تھوڑی قسمت کی لکیر اگر یہ زندگی کی لائن کی طرف مڑے، تو انسان اپنی غلطیوں سے، اپنی کسی بہت بڑی غلطی کی وجہ سے، کسی جذباتی فیصلے کی وجہ سے اپنا کیریئر، اپنی قسمت کو خراب کر لیتا ہے۔ تو مجھے ایک ہلکا سا سائن یہ نظر آیا ہے کہ یہ ایسا کر سکتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ جب یہ اپنے آپ کو ڈیمیج کر دیں گی یہاں پہ، تو دیکھیں گے تو یہاں پہ قسمت کی لائن نے اپنا ٹریک چینج کر لیا، یہاں پہ گرافو لائن نے بھی کاٹا ہے۔ تو 100% جو میں کہہ رہا ہوں کہ یا تو شادی بریک ہونے کا خطرہ ہے یہاں پہ، یا ان کی زندگی میں کوئی بہت بڑی تباہی، بہت بڑی خرابی یہاں پہ ضرور ہوگی۔ اس کے بعد پھر یہ تقریباً 30 32 سال کی عمر سے لے کے 35 40 سال کی عمر تک بھی زندگی میں اسٹرگل رہے گی، پھر 40 سے 45 سال کی عمر میں بھی اسٹرگل رہے گی، لیکن یہاں پہ قسمت کی لائن سٹرانگ نہیں ہے۔ 45 کے بعد قسمت کی لائن سٹرانگ ہو جاتی ہے، تو 45 سے 50 سال کی عمر میں جا کے ان کے مالی معاملات بہتر ہوں گے، پھر 50 پہ جا کے پھر یہ کوئی جذباتی فیصلہ کریں گی، ٹھیک ہے نا۔ دل کی لائن سے ایسے لائنیں نیچے کی طرف گریں گے، تو بہت بڑا دھوکہ ان کے ساتھ ضرور ہوگا۔ جو بھی رشتہ ان کے ساتھ اٹیچ ہوگا، مے بی سیکنڈ میرج اگر یہ کریں تو سیکنڈ میرج بھی ڈیمیج ہو جائے، اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ پہلی میرج نیچے ڈیمیج ہوئی ہے، دوسری میرج میں بھی ان کے ساتھ چیٹنگ ہو سکتی ہے، دھوکہ ہو سکتا ہے، اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ سن لائن کو اگر ایسے کچھ لائنیں کاٹ دیں تو وہ بھی ہمیں بدنامی کی طرف لے کے جاتی ہے، ہماری ریپوٹیشن خراب ہوتی ہے، اور کچھ نہ کچھ پرابلم ہمیں ضرور زندگی میں دیکھنا پڑتے ہیں۔ یہاں پہ سیٹرن سے یہاں سے ایک لائن قسمت کی لائن کے طور پہ یہ نکلی ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ 45 کے بعد آگے جتنی بھی ان کی زندگی ہوگی تو اس کو یہ لائن رول کرے گی، اور یہ سن لائن رول کرے گی۔ تو اولڈ ایج میں امید ہے کہ ان کی زندگی میں آہستہ آہستہ بہتری آئے گی، اور بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا،
اور آگے آنے والے معاملات جو ان کے اچھے ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ اللہ تعالیٰ روپیہ پیسہ بھی دے گا، حج عمرہ بھی کریں گی، اور جو بھی ان کی دل کی بڑی بڑی خواہشیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پوری ہوں گی۔ یہاں پہ آپ دیکھیں جی، جو میں بات کر رہا تھا، میں نے آپ کو دو جگہ پہ بتایا ہے۔ ایک میں نے بتایا تھا کہ جو بھی ان کی پہلی محبت ہوگی، جو بھی ان کا پہلا رشتہ ہوگا وہ ڈیمیج ہو جائے گا، ایک منگنی یا ایک محبت ناکام ہوگی۔ اس کے بعد میں نے بتایا تھا کہ تقریباً 28 سے لے کے 35 کے درمیان، بلکہ 28 سے لے کے 33 کے درمیان ان کی یہ والی شادی بھی ڈیمیج ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر یہ 35-40 پہ جا کے یہ ان کی شادی مجھے نظر آ رہی ہے، اور یہ بھی دل کی لائن پہ جا کے قسمت کی لائن رک رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا چلنا بھی بڑا مشکل ہوگا۔ تو محبت کے معاملے میں یہ بڑی بد قسمت رہی ہیں، ریلیشنز وائز ان کو کوئی سکھ نہیں ملا، اور ویسے بھی زندگی میں دیکھیں تو ان کی زندگی میں بھی ہمیں زندگی کی لائن بڑی کمزور ملی ہے، تو نہ صحت اچھی رہی ہے، نہ گھریلو زندگی میں کوئی سکون ملا ہے، نہ اپنے رشتوں سے سچی محبت ملی ہے۔ اور سب سے عورت کے لیے جو سب سے زیادہ سکھ اور سکون کی بات یہ ہوتی ہے کہ چلو یار پیرنٹس کے گھر میں تو سکون ملا، کوئی نہیں، شاید شادی ہوگی تو میری زندگی میں سکون آ جائے گا، اور میرے فائنینشلی حالات اچھے ہو جائیں گے، میری زندگی میں بالکل تبدیلیاں آ جائیں گی، آسائشیں ملیں گی اگر ہسبینڈ امیر ہوگا اور محبت کرنے والا ہوگا۔ تو وہ چیز بھی ان کو نہیں مل سکی، ان کی محبت کی ہے وہ بھی ناکام، منگنی کی ہے منگنی ٹوٹی ہے، جو بھی پہلی محبت یا منگنی تھی وہ ڈیمیج ہوئی ہے، شادی ڈیمیج ہوئی ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر شادی ٹوٹنے کا ہمیں بظاہر کوئی سائن نظر نہیں آ رہا، لیکن یہاں پہ دیکھیں تو شادی کی لائن یہاں پہ دیکھیں مدھم ہو گئی ہے، مدھم ہو گئی، یہاں پہ ٹھپا سا رہ گیا، اکثر نظر آ رہا ہے، تو یہ کمزور شادی کی علامت ہوتی ہے۔ اب عام کوئی اگر جس کے پاس زیادہ نالج نہیں ہوگا وہ بیچارہ یہی دیکھتا رہے گا کہ شادی کی لائن یہ دو شاخہ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، جس کو ایسے لائنیں کاٹ رہی ہیں پھر شادی ٹوٹے گی، نہیں، شادی آپ کی ایسے بھی ٹوٹ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس چیز کو آپ اچھے طریقے سے سمجھیں، جیسے یہ لائن نظر آ رہی ہے، اگر لائن اس طریقے سے چوڑی ہو جائے گی تو وہ رشتہ آپ کا بریک ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ دوسری لائن دیکھیں تو دوسری لائن بھی چوڑی ہے، جس کا میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا چلنا بھی بڑا مشکل ہے، تو شادیوں میں کوئی زیادہ سکھ نہیں ان کو ملے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو فرینڈز اگر آپ اپنا ہاتھ ہیٹ کروانا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ نے اگر اپنا ہاتھ ہیٹ کروانا ہے نا تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، یہ آپ نوٹ کر لیں۔ تو پاکستان سے اگر آپ رابطہ کریں گے تو وہ تو نمبر ہے 0336 570 8042، اور اگر آپ نے باہر سے رابطہ کرنا ہے تو پھر آپ نے پاکستان کا کوڈ لگانا ہے، 92 پہلے آپ لگائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اور میرے دو چینل ہیں، SNN TV پاکستان، اور دوسرا میرا چینل ہے وجدان TV پاکستان، تو کائنڈلی آپ دونوں چینل کو بھی آپ سبسکرائب کر لیں۔ باقی اگر آپ نے اپنا ہاتھ ہیٹ کروانا ہے تو اس کے لیے آپ نے اپنے ہاتھوں کی تصویریں جو ہے نا وہ مجھے آپ نے اتنی ہی صاف اور کلیئر بھیجنی ہے۔ دن کی روشنی میں اگر آپ بنائیں گے، کمرے سے باہر اگر آپ تصویریں بنائیں گے، اور موبائل کے کیمرے پہ بھی بعض دفعہ ڈسٹ آ جاتی ہے، نمی آ جاتی ہے، تو اس کو آپ نے نرم کپڑے کے ساتھ صاف کر لینا، تو اس سے یہ ہوگا کہ کیمرے کا رزلٹ بڑا اچھا ہوگا، تصویروں کا رزلٹ بڑا اچھا آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور اپنے دونوں ہاتھوں کی تصویریں بھیجیں، رائٹ ہینڈ کی بھی، لیفٹ ہینڈ کی بھی، اور چھوٹی انگلی کے نیچے شادی کی لائن ہوتی ہے تو ہاتھ ٹیڑھا کر کے آپ نے شادی کی لائن کی پکچر بھی بھیج دینی ہے۔ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا لوشو برتھ چارٹ بنے گا، آپ کی ویدک کنڈلی بنے گی، اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ ہوگی۔ تو ویدک کنڈلی کے لیے نا آپ کے مجھے نام، ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم آف برتھ کی ضرورت ہوتی ہے، تو اگر آپ کے پاس ٹائم آف برتھ نہ ہو تو پھر آپ اپنے بچوں کی ترتیب بتا دیں گے کہ پہلے نمبر پہ آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، تو اس سے بھی ٹائم آف برتھ کا پتہ چل جاتا ہے۔ اور اگر آپ کی شادی ابھی نہیں ہوئی تو پھر آپ اپنے بہن بھائیوں کی ترتیب بتا دیں گے، پہلے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے، تو اس سے بھی پھر ٹائم آف برتھ نکل آتا ہے۔ تو ٹھیک ہے جی، آپ میرے اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ فل ڈیٹیل میں آپ کو ریڈنگ ملے گی۔ اللہ تعالیٰ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین، اللہ حافظ۔